बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर तो ये है कि हम ये सुन रहे थे काफ़ी दिनों से कि देखें जनाब, वो जो लंदन की हाई कमिश्नर है जेन मैरियट, वो इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान में लॉबिंग कर रही हैं, सिफारती दबाव इस्तेमाल कर रही हैं, सिफारती असर व रसूख इस्तेमाल कर रही हैं। तो पाकिस्तान की रियासत ने बड़े गुस्से का इजहार किया है, नवाज शरीफ ने भी और बाकी सब ने भी, और देखें बरतानिया ने भी उसका नोटिस ले लिया है। तो बड़ा इम्कान है कि उनको पाकिस्तान से हटा दिया जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन इसके बीच में खबर ये आ गई है कि बजाय इसके कि हम लंदन की हाई कमिश्नर को पाकिस्तान से निकालते, नापसंदीदा शख्स करार देते या जो कुछ भी होता, खैर हम उस पोजीशन में तो नहीं है, तो इतलात ये है कि लंदन वाला जहाज आ गया है। और अब से थोड़ी देर पहले मुस्लिम लीग नून के जराए ने कंफर्म कर दिया है कि मियां नवाज शरीफ जो पार्टी के सदर भी हैं और ज़ाहिर साबिक वजीर आजम भी हैं और कहने को वो रुकने कौमी असम्बली भी हैं, तो उन्होंने एक बार फिर लंदन जाने का इरादा बांध लिया है। और इस बारे में अब कहा तो ये जाएगा ना कि जनाब देखें, मियां नवाज शरीफ साहब का जो हमने अब आज पार्टी जराए से चेक किया तो उन्होंने कहा जी देखें वो उनका ना मामूल का जो मेडिकल चेकअप है वो शेड्यूल है, तो वो सितंबर के आखिर में या अक्टूबर के शुरू के अंदर जा सकते हैं और वहां पे वो डॉक्टर्स से अपना चेकअप कराएंगे, अपने बच्चों हसन हुसैन नवाज के साथ वक्त गुजारेंगे। और फिर उनसे जब मैंने ये चेक करने की कोशिश की कि मियां साहब जल्द वापस आ जाएंगे या उनका लंदन में स्टे होगा, तो इसके ऊपर मुकम्मल सन्नाटा था। उन्होंने किसी किस्म की कोई कंफर्मेशन नहीं दी या ये नहीं कहा कि ठीक है जी मियां साहब तो जाहिर है कि वो चेकअप के लिए जा रहे हैं, तो चेकअप जैसे ही होगा तो वो वापस आ जाएंगे। अब इसको दो पैराए में खबरें आपको देनी है जो आपको असली खबर है। नंबर 1 खबर यह है कि इमरान खान ने चंद रोज पहले ये बता दिया था कि नवाज शरीफ की पैकिंग हो चुकी है, उनका जरूरी सामान उठाया जाना बाकी है। तो इसका मतलब है कि अडयाला वालों को भरपूर इंफॉर्मेशन भी है और उन्हें इल्म भी है, या वो सिचुएशन को इतनी अच्छे तरीके से रीड कर पा रहे हैं, ये भी एक वजह हो सकती है। दूसरी खबर यह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो जादू है वो सर चढ़ के बोल रहा है। वो सर चढ़ के ऐसे बोल रहा है कि अब चूंकि सितंबर शुरू हो रहा है और सितंबर के बाद अक्टूबर में रिटायर हो जाना है मौसूफ काजी फायज ईसा साहब ने, अल्लाह करे कि वो रिटायर हो जाएं। लोग दिन गिन रहे हैं कि अब इतने दिन रह गए उनकी रिटायरमेंट के अंदर। तो दूसरे इस पैराए में इस खबर को यूं देखा जा सकता है कि उमर अता बंदियाल की चीफ जस्टिसशिप तक वो लंदन से पाकिस्तान नहीं आए। नवाज शरीफ 4 साल के बाद अक्टूबर में उस वक्त पाकिस्तान आए थे, गालिबन 21 तारीख को, जब काजी फायज ईसा बतौर चीफ जस्टिस अपने मनसब का आगाज कर चुके थे 15 सितंबर पिछले साल। तो अब चूंकि अक्टूबर के अंदर काजी फायज ईसा साहब भी रिटायर हो जाएंगे, तो लगता यह है कि इस दौरान मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी लंदन चले जाएंगे। तो हम इसको दूसरे लफ्जों में यूं भी कह सकते हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब ने सिर्फ वही वक्त गुजारा कि जब काजी साहब चीफ जस्टिस थे, और जब उन्हें लगा काजी साहब चीफ जस्टिस नहीं है तो मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने अब पाकिस्तान से रवानगी का भरपूर इरादा बांध लिया है। अब वो वापस जाते हैं नहीं, क्योंकि उसकी वजह ये है, मुस्लिम लीग नून जो है जब उमर अता बंदियाल साहब चीफ जस्टिस थे तो जावेद लतीफ साहब और बाकी जो उनके लोग थे वो एक बात कहते थे, वो कहते थे कि देखें हमारा चीफ जस्टिस आएगा या काजी साहब आएंगे, हमारा अगर नहीं भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया, काजी साहब आएंगे तो हमें इंसाफ मिलेगा। और काजी साहब आए तो फिर उन्हें इंसाफ मिला, भरपूर इंसाफ मिला, उनकी ताहयात नाअहली खत्म हो गई। उनकी मुखालिफ पार्टी से काजी साहब की सरबराही में बेंच ने बल्ले का निशान छीन लिया। इस दौरान उनकी मुखालिफ पार्टी नाअहल हो गई, उनके ऊपर जमीन तंग कर दी गई, काजी साहब सत्तू पी के सोते रहे, सब कुछ हुआ। लेकिन उसके बावजूद मियां नवाज शरीफ जो हैं वो अवाम की अदालत से बुरी तरह हार गए। गो कि काजी साहब की अदालत से तो वो जीते, वो जिस तरह जीतना चाहते थे उनको वैसे जीत मिली, लेकिन अवाम की अदालत से काम नहीं हो पाया। नंबर 1 खबर तो हो गई ये। नंबर 2, मैंने आपको बताया था कि इमरान खान ने वो तो कम से कम पाकिस्तान में है और मियां नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने से पहले वो जेल में थे और वो आज भी जेल में है। मियां नवाज शरीफ साहब जरूर पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। इमरान खान ने अब 8 सितंबर वाले जलसे के बाद कहा कि लाहौर में भी जलसा करें। मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था। इस सिलसिले में एक जलसे की कमेटी 10 रुकनी तश्कील दे दी गई है, जो ना सिर्फ जो शेड्यूल है जलसों का उस हवाले से करेंगे जिसमें रऊफ हसन है, नईम पंजोता है, बैरिस्टर सैफ हैं, शाहिद खटक हैं, जैन कुरैशी हैं, मेहरबानो कुरैशी हैं, शौकत बसरा हैं, हलीम आदिल शेख हैं, शेख वकास अकरम हैं और कवल शोजब हैं। अब देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको किस तरीके से देखती है। नंबर 1 मामला हो गया ये। नंबर 2 खबर आपको देनी है कि फजल रहमान साहब और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो चीज़ें चल रही हैं उस पर नई खबर आई है। एक तो वो JUI के नूर आलम खान जो है मजीद वो बिल ले आए हैं
آرٹیکل 51, 59 اور 106 کے حوالے سے کہ بیرون ملک جو پاکستانی ہیں ان کے حوالے سے نہ کہ بیرون ملک پاکستانیوں میں رکاوٹ ڈالنے میں آپ سر فہرست ہیں. اطلاعات یہ ہیں کہ مولانا صاحب نے پی ٹی آئی سے یہ کہا ہے کہ خیبر پختونخوا سے ہمیں سینٹ کی 2 سیٹیں دی جائیں، یعنی ہمارے 2 جو سینیٹرز ہیں وہ منتخب کروائے جائیں. تو اطلاعات یہ ہیں کہ سابق گورنر جو خیبر پختونخوا ہیں حاجی غلام علی، وہ سمدھی بھی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے. تو اطلاعات یہ ہیں کہ وہ حاجی غلام علی صاحب کو سینیٹر بنوانا چاہتے ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ چونکہ ان کے پاس ایک بھی سینیٹر کے لیے ووٹ پورا نہیں ہے تو ہم آپ کو ایک سینیٹر کی سیٹ کے اوپر سپورٹ کر سکتے ہیں کہ آپ کے اپنے ووٹ بھی ہوں، چلیں ہماری سپورٹ بھی ہو تو آپ ایک سینیٹر لے لیں. لیکن اطلاعات یہ ہیں کہ دونوں جانب سے گھوڑے دوڑ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ طلحہ صاحب سینیٹر تھے جو پہلے جے یو آئی سے تھے، یا پیپلز پارٹی ان کو بنوانا چاہتی ہے لیکن جے یو آئی چاہتی ہے کہ ان کا راستہ روکا جائے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے پی ٹی آئی ان کو کیا آفر کرتی ہے جس سے تھوڑی سی پکچر کلیئر ہو جائے گی. اب ایک معاملہ ہو گیا یہ. نمبر 2 آج کی سب سے امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ چونکہ ملک گیر احتجاج کی کال ہے، ہڑتال کی کال ہے، تو کیا آج مارکیٹیں بند ہوئی ہیں؟ کیا لوگوں نے اس آواز کے اوپر لبیک کہا ہے؟ تو میں آپ کو گوادر سے سیالکوٹ تک، گوادر سے لاہور، اسلام آباد، ملک کے تمام شہروں کے حوالے سے کیا رپورٹ ہے وہ بتانا چاہتا ہوں. آغاز لاہور سے کر لیتے ہیں، چونکہ دیکھیں جب ہم اس قسم کی ہڑتال کی بات کرتے ہیں تو 2 بڑے شہر ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں. اس میں لاہور اور کراچی ہے، باقی تو ظاہر ہے صنعتی شہر ہیں جس میں سیالکوٹ ہے، جس میں گجرانوالہ ہے، جس میں فیصل آباد ہے، کہ ان کی صورتحال کیا ہے. اس میں اگر لاہور کی بات کریں تو جو لاہور کا اردو بازار ہے وہ بند ہے مکمل طور پہ. یعنی میں نے ویلاگ سے پہلے تمام جو چیک کیا، لاہور کی ہول سیل کی جو تمام مارکیٹیں ہیں وہ آج بند ہیں. اور اس میں اگر دیکھا جائے تو اردو بازار لاہور کا بند ہے، اعظم کلاتھ مارکیٹ لاہور کی بند ہے، موتی بازار بند ہے، رنگ محل بند ہے، شو مارکیٹ بند ہے، میڈیسن مارکیٹ بند ہے، مٹگمری روڈ بند ہے، حفیظ سینٹر بند ہے، پیپر مارکیٹ بند ہے، سرکولر روڈ بند ہے. اسی طرح سے دیگر جو ہیں، یعنی آپ یوں کہیے کہ جو ہول سیل کی دکانیں اور مارکیٹس ہیں وہ ٹوٹل بند ہیں. جہاں پہ ریٹیلر ہیں، ریٹیل کا کام ہوتا ہے، وہاں جزوی طور پہ کام ہو رہا ہے. اسی طرح سے ہم نے اسلام آباد کے اندر دیکھا ہے، وہاں تندور سے میڈیکل سٹور تک ہر چیز لوگوں نے بھرپور رسپانس دیا ہے. راولپنڈی سے بھی ایسی خبر ہے، سیالکوٹ سے بھی ایسی خبر ہے. تو اگر مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو تمام طبقات نے اس کال کے اوپر شٹر ڈاؤن ہڑتال کی ہے، اور یہ جو شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے وہ مجموعی طور پہ کامیاب ہے. اور ایسی ہی ٹویٹ اب سے تھوڑی دیر پہلے چوری فواد نے بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی کی کال پر بہت مؤثر ہڑتال ہو رہی ہے، اور اس ہڑتال سے عوام کا موجودہ حکومت پر عدم اعتماد کا اظہار ہوتا ہے. اچھا، اس ہڑتال میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ یہ ہڑتال ظاہراً تو پاکستان تحریک انصاف کی نہیں تھی یا کسی اور جماعت کی نہیں تھی، اس میں جماعت اسلامی نے کال دی ہوئی تھی. لیکن اس میں خاص بات یہ ہے کہ تحریک انصاف نے بھی جماعت اسلامی کی اس شٹر ڈاؤن ہڑتال کی حمایت کی ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے بھی ہڑتال کی حمایت کی ہے. تو مجموعی طور پہ اس کو ہم اپوزیشن کی ایک ہڑتال کہہ سکتے ہیں. اور اگر آج حکومت کاروبار نہیں چلوا سکی، دکانیں نہیں کھلوا سکی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عوامی طور پہ اس گورنمنٹ کا کیا حال ہے. دوسری جانب اسلام آباد میں جو یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین ہیں انہوں نے احتجاج کیا ہے. وہاں پہ واٹر کینن اور بختر بند گاڑیاں جو ڈی چوک میں پہنچا دی گئی ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر طبقہ فکر اور ہر طبقے سے جڑے لوگ، کوئی کاشتکار ہے، کوئی صنعت کار ہے، کوئی طالب علم ہے، کون ہے وہ احتجاج کر رہا ہے، وہ تنگ ہے، اور اس گورنمنٹ کی مقبولیت زمین بوس ہے. مقبولیت تھی نہیں ہے، اور لوگ اب آوازار ہو چکے ہیں اور وہ سڑکوں کے اوپر ہیں. اب اگر آپ کی ہڑتال سے وکل کر لیں تو بہتر ہے، ورنہ پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ تحریک ہوتی ہے، پھر وہ بڑی خوفناک ہوتی ہے. اپنے بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.